वालेकुम, मेरा नाम अस्मा आज़म है और जैसा कि आप सबको पता है आज ईद का मौका है और आज ईद के मौके पे मैंने अपने आप को एक गिफ्ट दिया और ये गिफ्ट इतना खूबसूरत है कि मेरा दिल किया कि मैं ना आप सब लोगों के साथ शेयर करूँ। इस गिफ्ट का नाम है मेरी एक बहुत प्यारी बचपन की सहेली से गुफ्तगू। अ, कुछ भी कहने से पहले मैं अपनी सहेली का तारुफ करवाऊँगी आपके साथ। मेरे साथ हैं ऑस्ट्रेलिया से शमा चौधरी। शमा बाय प्रोफ़ेशन एक डॉक्टर हैं और बाकी तारुफ वो खुद करवा देंगी अपना। अभी तो शमा को कहते हैं ईद मुबारक और वेलकम कहते हैं। हेलो शमा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक। कैसी गुज़र रही है ईद? बहुत अच्छी गुजरी। ईद तो जैसे कहते हैं बच्चों की होती है। लेकिन सबने बहुत एंजॉय किया। तो आप भी बड़ी प्यारी लग रही हैं, आपकी तस्वीरें देखी हैं। मुझे तो उज़ैर की बस अजीब पसंद आई है वो सबके कपड़ों में। हाँ, उसकी वो एक स्पेशल पता है हमेशा होता है ईद पे कि एक अपनी ट्रेडिशनल लुक देनी है और वो एफर्ट करता है। ईद का शम्मा जैसे बल्कि आज बात करने का मकसद भी यही था, मैं सोच रही थी बैठ के और जब तुमसे बात हुई और हमने ये फैसला किया कि हम इसको रिकॉर्ड करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ कि हम क्या सोचते हैं और क्या महसूस करते हैं कि जैसे तकरीबन आई थिंक 14 इयर्स से मैं अपने वतन से दूर हूँ और तुम्हें कितना अरसा हो गया है मुल्क से बाहर आए हुए? तो अब इससे पहले कि अगर तुम कुछ कहो शमा पहले इंग्लैंड में थी। इंग्लैंड में इन्होंने अपनी जब तालीम मुकम्मल की तो फिर देन शी मूव्ड टू ऑस्ट्रेलिया। सो ऑल टुगेदर कितना टाइम हो गया शमा आपको? 21-22 साल जी। 21-22 साल तुम्हें हो गए हैं ज़ाहिर है निकले हुए और 14 साल मुझे हो गए हैं। तो मैं आज सोच रही थी कि वो जो ईद का मज़ा हम लोगों ने बचपन में देखा हुआ है, वो जिस तरीके से हम लोग ईद मनाते थे, तो ऑनेस्टली मुझे अपने बच्चों के लिए महसूस होता है कि हमारे बच्चे ईद का वो मज़ा या ईद की वो खुशियाँ वो उस तरीके से नो मैटर हाउ हार्ड वी ट्राई ऑनेस्टली अम, यहाँ पे रह के एक लिमिटेड तरीके से ही हम जो है वो ट्राई कर सकते हैं। मैं सोच रही थी कि हमारी बचपन की जो ईदें थी उसमें जैसे खौला आई हुई है। खौला बाय द वे जो देख रहे हैं खौला शमा की छोटी सिस्टर है। शमा खौला ने मेहंदी लगाई हुई ओह लवली। एंड मैंने जब उसकी मेहंदी देखी तुमने लगाई है यहीं पे? इस दफा हम लोग एक आइलैंड पे कल गए थे ईद वाले दिन। तो उस मसरूफियत में हमने मेहंदी नहीं लगाई, वरना मेहंदी हम ईद पे जरूर लगाते हैं। वो ईद का बहुत जरूरी हिस्सा है। हम लोग तो क्रिसमस और ईस्टर भी करते हैं। तो फिर मुझे शौक होता है कि जो हमारी ईद की खुसूसी रस्में हैं वो हम जरूर करें। तो तुम्हें तो खैर मेहंदी कभी भी पसंद नहीं रही, जहाँ तक मुझे याद है। तुम्हें याद है? हाँ, मुझे मेहंदी कभी भी पसंद नहीं थी, दैट्स ट्रू। मुझे मेहंदी की खुशबू नहीं पसंद। आई डोंट नो इसकी क्या वो पीछे रीज़न है लेकिन मुझे मेहंदी किसी के हाथ पे लगी हुई वो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि यू नो वो एक जैसे खौला आई उसके हाथ पे मेहंदी लगी हुई है तो ऐसे महसूस हुआ कि ईद की तैयारी है, यू नो हाँ। एक कोई इवेंट आ रहा है और उसके लिए तैयारी हो रही है और कुछ स्पेशल है। तो हमेशा उस लिहाज से मुझे वो अच्छा लगता है। किसी के हाथ पे लगी हुई मुझे अच्छी लगती है। चूँकि मुझे मेहंदी की वो खुशबू से मसला है तो मैं खुद नहीं लगाती। लेकिन उसके डिज़ाइन्स, उसके रंग दूसरों के हाथ पे देख के वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। बच्चियों के हाथ पे चूड़ियाँ देखो मैंने आज स्पेशल चूड़ियाँ पहनी हैं और मुझे याद नहीं कि मैंने कितने अरसे बाद काँच की चूड़ियाँ पहनी। बच्चियों के लिए काँच की चूड़ियाँ कितना लाज़मी हिस्सा होता था अगर तुम्हें याद हो। क्या याद होता है करवाया अभी है, भी ज़ाहिर बिल्कुल। है। हाँ, वो यादें बहुत हाँ। कीमती यादें हैं। जो कांच की चूड़ियों का शौक है अभी भी है। अब तो काम की वजह से जिसे कहते हैं पैर बिलो दी एल्बोज इजाजत नहीं होती। ना चूड़ियां, ना अंगूठियां, ना कोई ऐसी, तो वो फिर आदत ही खत्म हो गई हुई है उनकी। तो अब तो मैं सोचती भी नहीं हूँ कि पहननी है। अम, लेकिन मेहंदी का देखो, जो हमारी मेहंदी थी वो तो हम घोल के बनाते थे। सब्ज रंग का पाउडर होता था, याद है? अब तो मेहंदी में हाँ, इतने हाँ, हाँ, हाँ। केमिकल्स हैं कि अक्सर बच्चों को एलर्जी भी हो जाती है। मैंने बर्न्स देखे हैं एलर्जीज़ हो मेहंदी जाती की हैं, वजह से हाँ, जो होते हैं बच्चों को। मेरे बिल्कुल। बच्चों को है बहुत शौक है मेहंदी का, लेकिन मैं तो जैसा तुम जानती हो थोड़ी सी फोहड़ी हूँ इस लिहाज से मेहंदी लगाना नहीं आती। लेकिन खुदा का शुक्र है कि एक ना एक मासी
ہوتی ہے میرے بچوں کے پاس جو لگا دیتی ہے انہیں ہوتی مہندی. ہاں اس لحاظ سے پھوڑ تو خیر میں بھی ہوں, مہندی لگانا نہ خود لگائی نہ لگانا آتی ہے. اب وہی جو تم نے یاد کروایا کہ بچپن میں وہ مہندی گھول کے جو ہم کرتے تھے تو وہ اللہ بھلا کرے اس کے کہتے ہیں آپ ٹکی لگا لیں ایک اور پوروں پہ لگا لیں اینڈ دین یو آر ڈن, مہندی ہو گئی آپ کا جو ہے وہ ریچول ہو گیا. آج کل جو ہے وہ جو ہے کہ بھی آپ نے پراپر پھول بوٹے بنانے ہیں تو وہ نہیں بنانے آئے. اور میری تو جیسے بیٹی بھی نہیں ہے نہ بہن تھی تو نہ مجھے اس لحاظ سے مدد ملی نہ مجھے مطلب یہ ضرورت پیش آئی کہ بھی آگے مہندیاں لگاؤں. تو لیکن ہے کہ چاند رات جو کہ ذرا بڑی عید کا تو شاید وہ چاند رات کا اتنا وہ کانسیپٹ نہیں ہے, لیکن جو چھوٹی عید کے ساتھ وہ ایک چاند رات کا کانسیپٹ ہے, مہندی لگانا, چوڑیاں, کپڑے ریڈی کرنا. شمع مجھے یاد ہے کہ ہم لوگ اتنے ایکسائٹیڈ ہوتے تھے بچپن میں وہی اپنے بچوں کی جب عید دیکھ رہی تھی اور میں کہ بھی ایک روکھی کل عزیر کا بلکہ ایگزام تھا اور آج کل ہم نے ٹیکنیکلی ہماری کل عید تھی لیکن ہم نے آج سیلیبریٹ کی. تو ایگزام سے آیا ہے, تھکا ہارا آیا ہے, آ کے سو گیا ہے اور صبح اٹھ کے کپڑے پریس کیے ہوئے, چینج کر لیے, نماز پڑھی ہے, دیٹس اٹ. اور کچھ خاص وہ نہیں ہے. اور مجھے اپنا بچپن یاد آ رہا ہے کہ ہم لوگ ساری رات سوتے نہیں تھے. ہاں بالکل. ساری رات وہ چاند رات پہ عید کی اتنی ایکسائٹمنٹ ہوتی تھی. ہم لوگ اپنے کپڑے اور میں چوڑیاں اور بھائی اپنے قصے جوتیاں وہ ہم لوگوں نے ارینج کر کے رکھے ہوتے تھے اور بار بار رات کو اٹھ کے دیکھنا کہ بھی ادھر ہی ہے, ٹھیک سے ہے. تو اس ایکسائٹمنٹ میں ساری رات جو ہے وہ گزر جاتی تھی. پھر صبح عیدی کا تمہیں یاد ہے عیدی پہ جو دوڑیں لگتی تھی ہماری, کیونکہ ذرا ہماری عید تو ذرا آپ لوگ شہری تھے جب ہم بچے تھے, ہم لوگ دیہات میں رہتے تھے. ہماری عید تو آپ کے آنے کا انتظار تھی کہ آئیں گے اور کیا لائیں گے ہمارے لیے. جو جنہیں آپ سے ملنے سے زیادہ جو ٹافی آتی تھی ان کا انتظار ہوتا تھا. آپ کے ساتھ ان کا انتظار ہوتا تھا. دادا ابو اور دادی اماں نے بھی آنا, تو ہاں ظاہر عید ملنے کی اور مل بیٹھنے کی ہوتی ہے, اکٹھے ہونے کی. ہاں اور ہمیں خوشی ہوتی تھی جیسے ہم لوگ جب شہر سے ہم نے گاؤں آنا تو وہ جو صحن میں پینگ لگی ہوتی تھی, او مائی گاڈ آئی سو مس دیٹ. میں کتنی دفعہ میں اس کو خواب میں دیکھ چکی ہوں پینگ کو. عید کا وہ ایک لازمی حصہ تھا. پھر سارے گھروں میں جانا اور اس چاہ میں جانا, کسی کو کھیر سوئیاں دینے جانی ہے تو یہ ہوتا کہ بھی ہم دینے چاہیے, پتا تھا اس کے بدلے میں عیدی ملنی ہے. اور پھر عیدی پھر جتنی ملی ہے پھر اینڈ میں بیٹھ کے وہ کاؤنٹ کرنی ہے اور شو آف کرنا ہے کہ آج کون کتنا امیر ہے. اور رات کو سونے سے پہلے پھر وہ یہ لازمی حصہ ہوتا تھا کہ اس کو خرچ کرنا ہے, اس کی جو آئس کریم گول گپے جو بھی گند بلا کھا کے پھر تمہارے بابا سے ڈانٹ کھا کے کیا گند کھایا ہے. تو پھر جو ہے ہماری عید ختم ہوتی تھی. تو اس لحاظ سے دیکھو مجھے اپنے بچوں کے لیے اوبویسلی جو پردیس میں ہم لوگ جسے ہم نے بات شروع کی تھی ان کے لیے مجھے بہت زیادہ اس وجہ سے بھی محسوس ہوتا ہے کہ ہم لوگ شاید, میں اگر اپنی بات کروں تو شاید ایفرٹ بھی اتنی نہیں کی. اور پھر اب آ کے دکھ ہوتا ہے کہ مطلب نہیں ہم وہ عید نہیں دے سکے اپنے بچوں کو. سب کہتے ہیں کہ بھی بچوں کی عید ہوتی ہے, ہاں دیٹس رائٹ, ہم نے اپنے بچپن میں بہت اچھی عیدیں گزاری ہیں, اب آ کے ہمارے لیے بورنگ ہو گئی ہے. لیکن ہمارا المیہ یہ ہم جو پردیس میں بیٹھے ہیں ہم نے اپنے بچوں کو بھی وہ ٹائم نہیں دیا, اور شاید دے بھی نہیں سکتے تھے یہاں پہ کیونکہ دیکھو عید کیا ہے, ملنا ہے. اب تم وہاں پہ تم لوگ 2 بہنیں ہو وہاں پہ صرف, ٹھیک ہے, کیا ہوگا زیادہ سے زیادہ تم عروج کے گھر چلی جاؤ گی, وہ تمہارے گھر آ جائے گی. میرا بھائی اب آیا ہے, میرے جو میاں ہیں ان کی ایک سسٹر یہاں پہ ہیں, ذرا وہ اپنے سسرالی جو ہیں وہ معاملات میں بزی ہوتی ہیں, تو ہارڈلی آپ گیٹ ٹوگیدر آپ کی ہوتی ہے ملنے گلنے کی. آپ کوئی باہر کھانا کھانے چلے جاتے ہیں, کوئی مووی لگی ہوئی ہے تو آپ زیادہ سے زیادہ وہ دیکھ لیتے ہیں. جو پاکستان میں ایک وہ ہے نا فیسٹیوٹی وہ یا تھی. اچھا ایک اور چیز ہے شمع, آج میری ابو سے بات ہوئی اور میں ابو سے پوچھ رہی تھی, میں نے کہا کہ عید کیسی گزری ہے. ابو سیڈ کہ عید ویسی نہیں رہی, اب کوئی نہیں آتا, اب سب جو ہے نا وہ فون پہ آپ عید مبارک کہہ دیتے ہیں, آپ نے فون پہ میسیجز پہ کچھ زیادہ اہم ہے تو اس کو آپ کال کر لیتے ہیں, تو بس اتنا ہے. اب عید جو ہے نا شاید وہ چیز رہی نہیں ہے, اینڈ اٹس ویری سیڈ. آئی مین میں یہ ہمارے کلچر کا حصہ ہے عید کو منانا پراپر طریقے سے. تو یہ میرا خیال ہے صرف ہم لوگ جو پردیس میں بیٹھے ہیں صرف وہی نہیں محروم ہو رہے, میرا خیال ہے جو دیس میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی اس چیز سے جو ہے وہ آہستہ آہستہ محروم ہوتے جا رہے ہیں. یہ تو
अच्छी खबर नहीं सुनाई तुमने, क्योंकि ज़ाहिर है दिल में यही होता है कि किसी दिन, इस दफ़ा तुम्हें हर पता ही था कि मेरा ईद पे जाने का प्रोग्राम था, लेकिन फिर इंडिया और हाँ, पाकिस्तान ने जंग करने का इरादा कर लिया। देखो भाई, उन्होंने मैंने अपनी ईद सालों मनाने का बाद फैसला किया। प्लान किया है घर आने का, आप अभी नाम भी जंग लगाते थे। तो कोई बात नहीं। तो ईद बस ये हाँ, था कि मेरे बच्चों को उधर पाकिस्तान की ईद का पता चले, ज़ाहिर है कज़न मिले अपने कज़न्स वगैरह से, और ईदी की सारी खुशियाँ। मेरा तो ख्याल है मेरे बच्चे एंजॉय करते हैं बहुत ईद को, और हम ज़ाहिर कोशिश भी करते हैं। हम्म, अरूज और मेरा, हम दोनों का हमने यानी एक किस्म का बात करके कोशिश की है कि ईद को स्पेशल बनाना है अपने बच्चों के लिए। बल्कि मेरा तो मजाक एक हम्म, किस्म का मशहूर है कि ईद वाले दिन अगर कोई अम, किसी को यानी अपना मूड खराब करने की इजाजत नहीं। मैं उसमें थोड़ी सी मिलिटेंट हूँ, क्योंकि मेरे अपने जहन में ये बहुत जरूरी है कि एक दिन होना चाहिए जिसमें बच्चों को बस बच्चा होने की इजाजत हो, बस कोई इजाजत होनी परेशानी, चाहिए, कोई हाँ हाँ। यानी ना कोई उसमें नेगेटिव रंग ना आए। ईद को प्रॉपर ईद के तौर से मनाया जाए, और ये मुझे सुन के अच्छा लगा कि तुम कोशिश करती हो। और देखो, जिस तरीके से, जैसे अभी हम बात की कि शायद पाकिस्तान में भी जो ईद का वो कल्चर था वो ख़त्म हो रहा है। प्रदेश में तो मुश्किलात हैं ही हैं, पाकिस्तान में भी उतना वो नहीं रहा। हम यहाँ पे बैठ के मिस करते हैं अपने बचपन की वो ईद है। तो फिर शायद यानी अगर हमने अच्छी ईद गुजारी हुई है, अगर हमने अच्छा एक वो वक्त उस लिहाज से गुजारा हुआ है, तो मुझे लगता है कि हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने बच्चों को, अगर एग्जैक्ट वो टाइम नहीं, वो उस तरीके की ईद नहीं दे सकते, तो कुछ ना कुछ ईद के लिए जो है वो उसमें रंग भरें। जैसे अब तुमने बात की कि ईस्टर्स एंड क्रिसमस हम लोग मनाते हैं, वो भी करते हैं। जैसे हम लोग भी कोशिश करते हैं कि भाई जो सारे त्यौहार हैं वो बच्चों को उनके बारे में बताया जाए, उनको सेलिब्रेट किया जाए। फिर स्पेशली हाँ, हम लोग जैसे इंग्लैंड में बैठे हुए हैं, तो मैं इंग्लैंड में हूँ जैसे, तो यहाँ पे क्रिसमस की तैयारियां जो वो नवंबर से शुरू हो जाती हैं, अर्ली नवंबर से शुरू होती हैं वो सारी, मतलब लाइटिंग और तोहफों की खरीदारी, और फिर पूरी एक वो सारा जो सिलसिला होता है। तो उस लिहाज से हमारे यहाँ ईद का, यदि चले रमज़ान का होता है कि भी आप रोज़े रख रहे हैं, आपका वो एक महीना पूरा उस इंतज़ार में गुजरता है। बड़ी ईद का वो उतना नहीं, यानी उसका वो बन पाता वो माहौल जैसे हम लोग क्रिसमस का बनाते हैं। बिल्कुल, हाँ। टू बी ऑनेस्ट, मैंने कुछ अर्सा कोशिश की कि मैं तोहफे खरीदूं बच्चों के लिए, और प्रॉपर जैसे हम वो करते थे, एक दो साल वो भी किया अच्छा। कि भी थोड़ा सा उस लिहाज से भी कि बच्चे एक्साइटेड होते हैं। अब क्रिसमस पे क्यों बच्चे एक्साइटेड होते हैं कि भी गिफ्ट्स मिलेंगे, हाँ, बिल्कुल। तो ईद पे हम यानी ईदी देते हैं, पैसे देते हैं, लेकिन थोड़ा तोहफों का भी ये मैंने किया कि चलो ठीक है, तो तोहफे रैप, वो एक्साइटमेंट होती है कि आप खोलें, जब बच्चे छोटे थे वो खोलें और हाँ, देखें कि उनके लिए क्या है, उसमें पैसे भी हों, उसमें गिफ्ट्स भी हों, और फिर खानों का और ये और वो। लेकिन हाँ, सैडली अब वो मज़ा नहीं रहा। तो लेकिन थैंक्स टू यू, आज ये जो मैं तैयार हुई हूँ, मैंने झुमके पहने, चूड़ियाँ पहनी, और देखो इतना कलरफुल जो है वो जोड़ा पहना। हाँ। तो वो इस वजह से था कि बचपन की सहेली से बात करनी है, और ईद है, और थोड़ी सी वो ईद की खुशबू जो बचपन की ईद से आती थी, वो आज महसूस हो, उसको महसूस करने की कोशिश करें। तो रियली थैंक यू, हाँ। ऑनेस्टली। हाँ, नहीं, और हम तीनों बहनों ने साड़ियाँ पहनी सुरख ईद ईद को मनाने के लिए। हाँ, ग्रेट। हाँ। शम्मा, क्या खाया पकाया क्या? देखो, ईद की जो एक और होती है, जो खास बात होती है, वो है ईद के मीठे, और मीठी ईद के मीठे, और बड़ी ईद की जो है वो पकवान। हाँ। तो आज क्या खास तुमने पकाया ईद के वाले दिन, हाँ, क्या था, मेन्यू क्या था? तो मेरी यू नो बाजी ज़ाहिर है इधर हैं, तो कुकिंग वही करती हैं। बाजी ने क्या किया कि इससे पहले कि मैं तुम्हें पकवान का बताऊं कि सलमा और रफ़ी जिस डे केयर में जाते हैं, वहाँ पे ईद सिर्फ ये दोनों मनाते हैं और कोई बच्चा नहीं है ईद मनाने वाला। इतना यानी डाइवर्स हम्म। नहीं है जो इलाका है हमारा। तो बाजी ना बना के, पुलाव बना के, तो कहती है ज़ाहिर मैं दे के आऊँ, उन्हें पता चले हम कि ये हमारा त्योहार है, ईद मना रहे ईद हैं। मना रहे हैं। बिल्कुल। तो वो लेके गई डे केयर देने, तो वो कहते हैं कि अच्छा बहुत शुक्रिया, तो लेकिन आप प्लीज अंदर आके बच्चों को खुद बताएं
تو پھر باجی اندر گئی, انہوں نے سارے بچے قطار لگا کے دائرے میں اس کے آگے پیچھے بیٹھے. پھر باجی انہوں نے عید کے بارے میں بتایا کہ کیا ہوتی ہے اور ہم کیا کرتے ہیں اور کس وجہ سے مناتے ہیں. اور تو سلمہ گھر آئی تو خوشی خوشی کہ آج میری کلاس میں آج ماسی آئی تھی اور ماسی نے ہمیں کہانی سنائی سب کو. ہاں, تو ہمارے لیے تو یہی سلمہ کی واقعی عید ہوئی پھر. ہاں, ہاں ہم نے پائے بنائے, پھر میں نے صبح شیر خورما بنایا, پلاؤ تھا, لیمب کی ہانڈی تھی, واو اور فش فرائی کی تھی. تو ہاں ہم نے تو پھر پراپر یعنی نا تھوڑا کوشش کیا کہ اس عید کو تھوڑا بنائیں ذرا اسپیشل. ہر پکوان جیسے مجھے ہوتا ہے کہ اور کچھ نہ کریں, عید کے پکوان جو ہیں وہ پراپر ایک دسترخوان سجنا چاہیے, کہ وہ اس لحاظ سے یعنی تھوڑا کہیں نہ کہیں اپنی کلچرل جو ایک وہ روایت ہے, ثقافتی روایت ہے عید کے حوالے سے, اس کو زندہ رکھیں. اور اگر باہر کھانا کھانے نہیں جا رہے ہیں تو گھر میں پھر اچھا خاصا اہتمام جو ہے وہ کھانے کا کریں, تمہارے کھانے کہ تو میں ابھی تک پتہ مس لگے کہ کرتی ہوں. پھر مجھے ظاہر ہے ہاں, وہی ہمارے یہاں میرا خیال ہے ہماری ایک قسم کی لو لینگویج کھانے ہوتا ہے. اور تمہارا یعنی جب بھی میں آپ کے گھر آتی تھی اور ہاں وہ کھانے مجھے ابھی تک یاد ہیں. تو انشاءاللہ ہم ہاں تھینک یو. اب آؤ گی, جب آؤ گی تو ہاں کھانوں کی خوشبو ویسی ہی ہے, ذائقہ ویسے ہی ہے, بس اب تم مسنگ ہو. ہاں تو تم آؤ گی تو یعنی ہمارا دسترخوان جو ہے وہ مکمل ہوگا, جیسے عید پہ مکمل ہوتا ہے دسترخوان. ہاں عید کا ایک سگنیفیکینس میں سمجھتی ہوں شمع یہ بھی ہے کہ وہ نا ایک آپ کو احساس دیتا ہے مکمل ہونے کا, ان دیٹ وے کہ آپ کے سارے جو دور رشتہ دار ہیں, بہن بھائی ہیں, وہ آتے ہیں, اکٹھے ہوتے ہیں, آپ اکٹھے مل کے بیٹھ کے کھاتے ہو. اور پھر جو میزبان ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ جو آ رہا ہے اس کی پسند ناپسند کیا ہے, پھر اس حساب سے کھانے بنتے ہیں. تو وہ نا ایک جیسے کہتے ہیں نا ایک کڑی سے کڑی مل کے ایک پورا, تو وہ سب کی پسند کے کھانے چن کے تو وہ آپ کا ایک دسترخوان جو ہے وہ مکمل ہوتا ہاں ہے. اب پاکستان میں بھی جو لوگ رہتے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ یہ ہم نا دکھ بہت سیلیبریٹ کرتے ہیں, بہت ہاں زیادہ, اور بہت لمبے عرصے تک سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو خوشیاں شاید پہلے ہی بہت یعنی تھوڑی ہوتی ہیں زندگی میں, تو یہ جو بہانے ہمیں ملتے ہیں نا تہواروں کی شکل میں, یہ ہمیں منانے ہاں چاہیے اور بالکل کوشش کرنی چاہیے. ہم دیس میں بیٹھے ہیں, ہم پردیس میں بیٹھے ہیں, ہم بچوں والے ہیں, بچوں کے ساتھ ہیں, بڑے ہو گئے ہوئے ہیں, بوڑھے ہو گئے ہوئے ہیں. تو یہ جو رنگ ہے نا, تہواروں کے رنگ ہیں, ثقافتی رنگ ہیں, یہ ہاتھ سے نہ جانے دیں. یہ سلسلہ جو ہے وہ یہ ختم نہ ہو, اور بہانے ڈھونڈیں خوشیاں بانٹنے کے اور خوشیاں منانے کے اور خوش ہونے کے. اور ہم یہ بہانہ ڈھونڈتے رہیں گے. ہم انشاءاللہ میں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم ہر ہفتے بات کریں گے, بہت لمبا عرصہ. جو لوگ دیکھ رہے ہیں, جو میرے دوست ہیں اور جو شمع کے دوست دیکھ رہے ہیں, ہمارا بڑا بہت پیار کا ایک رشتہ رہا ہے اور ہے obviously, لیکن بیچ میں اپنی جو ہیں وہ تعلیمی, پھر جو ہے نجی اور کریئرز کی جو مصروفیات ہیں اس پہ ایک گیپ آیا. لیکن اب ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ اب ہم ریگولرلی ایک دوسرے سے بات کریں گے, اور اس بات کو ہم ریکارڈ بھی کریں گے کہ اگر کوئی ہم اچھی بات کریں تو وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں. اپنے بچوں کے لیے ایک یعنی چیزیں ہم جیسے بچے چھوٹے ہیں یہ ریکارڈ ہوں, کل کو وہ دیکھیں, اور ہو سکتا ہے کبھی کوئی ہم کام کی بات کریں تو کچھ سیکھ نکل آئے. ہاں تو یہ ہم انشاءاللہ, یہ جو دوستی کا رشتہ ہے ہمارا, ہم اور دوستی کا رنگ ہے, آج ہم نے تہوار سے شروع کیا ہے اور ہم اس کو ایک تہوار کی طرح شمع ہر ہفتے منائیں گے. یہ آج ہم وعدہ کرتے ہیں. کیا خیال ہے؟ انشاءاللہ ضرور. ہاں میں تو سچی میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں کہ ہر ہفتے بات کرنے کا ایک بہانہ مل جائے گا. اور دوسرے یہ کہ وہی جو تم نے کہا کہ زندگی اتنی مصروف رہی ہے پچھلے سالوں میں کہ ظاہر ہے تم سے کیا یعنی کسی سے بھی یعنی اپنے بہن بھائیوں سے نہیں اس طرح کا رابطہ نہیں رہ پاتا جس طرح کا ہم رکھنا چاہتے ہیں. لیکن اب زندگی کے ایک حصے میں آ کے میں نے یعنی تھوڑا سا ٹھہر کے سوچا ہے کہ آخر زندگی میں ہے کیا ضروری. تو ویلیوز میں سب سے زیادہ ضروری فیملی ہے میرے لیے. تو اب اس کو Absolutely. مائنڈ فلی میں پرائورٹائز کروں گی. تو اس کے لیے یہ بھی اس کا ایک حصہ ہے, اور انشاءاللہ اس میں ہاں جو چیلنجز آئیں گے اس پہ بھی آپ سے بات ہوگی.
تو شکریہ میرے لیے ٹائم بنانے کا. تو انشاءاللہ اگلے ہفتے بات ہوگی. اللہ حافظ. انشاءاللہ. اوکے جی, اللہ حافظ.